مصطفیٰ کی ولایت ہمارا علی، مصطفیٰ کی ولایت ہمارا علی، مصطفیٰ کی ولایت ہمارا علی، منبع علم و حکمت ہمارا علی، منبع علم و حکمت ہمارا علی، مصطفیٰ کی ولایت ہمارا علی، اور سید الاصفیاء باب علم و عطا، سید الاصفیاء باب علم و عطا، اکمل کاملیت ہمارا علی، اکمل کاملیت ہمارا علی، مصطفیٰ کی ولایت ہمارا علی، اور مظہر مصطفیٰ سید الاصفیاء، مظہر مصطفیٰ سید الاصفیاء، اور ہے نور سبحان اللہ، اور ہے نور حقیقت ہمارا علی۔ حضور نے فرمایا علی کو اسی نور سے پیدا کیا گیا جس نور سے مجھے پیدا کیا گیا، اور ہے نور حقیقت ہمارا علی، مصطفیٰ کی ولایت ہمارا علی، اور جس کی باتیں علی، جس کی صفتیں علی، علی کا مطلب ہے بلند عظیم، جس کی باتیں علی، جس کی صفتیں علی، شاہ شاہان عزت ہمارا، شاہ شاہان عزت ہمارا، ہمارا علی، شاہ شاہان عزت ہمارا علی، اور پیکر معرفت ہے وہ شیر خدا، پیکر معرفت ہے وہ شیر خدا، شہنشاہ طریقت ہمارا علی، شہنشاہ طریقت ہمارا علی، مصطفیٰ کی ولایت ہمارا علی، جانشین نبی اور امام مبین، جانشین نبی اور امام مبین، جان میر شریعت ہمارا علی، جان میر شریعت ہمارا علی، جان میر شریعت ہمارا علی، اور مہر عشق و وفا باب فضل و کرم، اور آسمان محبت ہمارا، آسمان محبت ہمارا علی، آسمان محبت ہمارا علی، اور مظہر ارحم الراحمین مصطفیٰ، بہت پیارا شعر ہے، مظہر ارحم الراحمین مصطفیٰ، مصطفیٰ کی وراثت ہمارا علی، مصطفیٰ کی وراثت ہمارا علی، اور یہ سنیں حب صدیق ہے مہر ٹکٹ بہشت، حب صدیق ہے
मुबारक हो। पूछा भी किस बात की मुबारक? कहा रसूल अल्लाह ने फरमाया जन्नत की टिकट है तो अली तकसीम करेगा। मौला अली ने फरमाया अबू बकर सिद्दीक आपको भी मुबारक हो। फरमाया मुझे किस बात की मुबारक? मौला अली फरमाने लगे मैंने रसूल अल्लाह से सुना है अली जन्नत की टिकट सिर्फ देगा ही उससे जिसके दिल में सिद्दीक अकबर की मोहब्बत होगी। जिसको मंजूर सिद्दीक अकबर करेंगे ना टिकट मिलेगी ही उसे बस। हुब्बे सिद्दीक है मोहरे टिकटे बही और कासिमे टिकटे जन्नत हमारा अली। कासिमे टिकटे जन्नत हमारा अली। जो सखावत भी करते सखावत से है जो सखावत भी करते सखावत से है और करे फिर निहायत हमारा और करे फिर निहायत हमारा। वो एक सवाली ने रोटी की अर्ज की कि हुजूर मुझे रोटी अता फरमाए। जब उन्होंने अर्ज की मौला अली से कि हुजूर कुछ खाने पीने को अता फरमाए, आपने फरमाया कि वो जो रोटी है जो खाना है ना वो ज़ाहिर किसी चीज में पैक होगा। फरमाया वो एक जैसे संदूकड़ी होती है ना उसमें है। गुलाम ने अर्ज की कि हुजूर वो जो खाना है ना वो फलां किसी संदूकड़ी में बंद किया है। फरमाया वो सारी इसको दे दो। कहा हुजूर वो लदी हुई है एक ऊंट पर, ऊंट के दोनों तरफ लदी। फरमाया ऊंट ही दे दो। अच्छा उन्होंने अर्ज की हुजूर ऊंट तो कतार में खड़ा है। फरमाया कतार ही दे दो। अच्छा जब यहाँ तक नौबत आई तो जिस मौला अली के एक गुलाम एक सहाबी ने हजरत कंबर उनका नाम है उस कतार की मुहार पकड़ी हुई थी। वो मुहार पकड़ के साइड पर भाग गए। फरमाया तुम क्यों भाग गए? कहा हुजूर जो आपकी मौज चल रही है अगर किसी ने ये कह दिया कि कतार तो गुलाम ने पकड़ी है तो कहीं आप ये भी ना कह दें कि गुलाम भी दे दो। कह दिया कि कतार तो उस गुलाम ने पकड़ी है तो कहीं आप ये भी ना फरमा दें कि फिर गुलाम भी साथ ही दे दो। जो सखावत है करते सखावत से ही जो सखावत भी करते सखावत से है और करे फिर निहायत हमारा अली और करे फिर निहायत हमारा अली। मुस्तफा की विलायत हमारा अली और मुझसे मांगा ना बेहद किसी ने भी क्यों। मुझसे मांगा ना बेहद किसी ने भी क्यों यूं कहें अपनी हसरत हमारा अली। हर बंदे की कोई ना कोई हसरत रह जाती है जिंदगी में तो मौला क्या आपकी भी कोई हसरत रह गई? फरमाया मेरी दो हसरतें रह गई वो आज तक पूरी नहीं हुई। पूछा हुजूर कौन सी दो हसरतें? फरमाया एक तो इतना बड़ा किसी ने सवाल ही नहीं पूछा जितना मेरे पास इल्म है। जितना मेरे पास इल्म है कभी उस मुताबिक सवाल ही नहीं पूछा गया। मेरी हसरत रह गई कि काश मुझसे कोई आला सवाल पूछे। हुजूर दूसरी हसरत? फरमाया दूसरी ये जितना मैं सखी हूँ इतना कभी किसी ने मांगा ही नहीं। जितना मेरे पास इल्म है ऐसा कभी किसी ने सवाल ही नहीं किया। हालांकि आप वाकया सुन के देखें तो बंदा हैरान रह जाएगा। सखावत का वाकया रोटी रुमाल में है वो सारा ही दे दो, वो संदूक में है संदूक ही दे दो, वो तो जी ऊंट में है ऊंट ही दे दो, ऊंट तो कतारों में है कतारें ही दे दो। क्या बात है, क्या बात है। और मौला अली से तो लोग अचानक इस तरह सवाल कर लेते थे, बताएं जी कौन से जानवर अंडे देते हैं कौन से बच्चे देते हैं, तो आप एक जुमले में ही जवाब अता फरमा दिया करते थे।
اور آپ کے کرامتیں بڑی عجیب ہیں. آپ گھوڑے پر سوار ہونے لگے, ایک پاؤں رکاب میں رکھا, گھوڑے پہ بیٹھتا بندہ دوسرا پاؤں رکھتا ہے نا, دوسرے پاؤں تک کے آنے میں سارا قرآن پڑھ دیا کرتے تھے. اور کرامت تو ہوتی ہی ہے کہ جو سمجھ میں نہ آئے, لیکن کچھ اہل طریقت و اہل معرفت نے لکھا ہے کہ وہ کرامت ظاہر ایسے ہوتی تھی کہ یہ نہیں کہ آپ زبان سے سارا قرآن پڑھتے تھے, آپ کے جسم کا ایک ایک روح قرآن کی تلاوت میں مشغول ہو جاتا تھا, اسی لیے آپ ایک پاؤں رکھ کے دوسرے پاؤں کے آنے تک سارا قرآن ہی پڑھ ڈالتے تھے. ایک ایک مسام آقا تلاوت قرآن کر دیا کرتا تھا. اور مجھ سے مانگا نہ بے حد کسی نے بھی کیوں, مجھ سے مانگا نہ بے حد کسی نے بھی کیوں, یوں کہیں میری حسرت ہمارا علی, یوں کہیں میری حسرت ہمارا علی. اور جو سخاوت بھی کرتے سخاوت سے ہیں, اور کرے پھر نہایت ہمارا علی, اور کرے پھر نہایت ہمارا علی. اور حب صدیق ہے مہر ٹکٹ بہشت, اور قاسم ٹکٹ جنت ہمارا علی, آسمان محبت ہمارا علی, جانے میر شریعت ہمارا علی, شاہ شاہان عزت ہمارا علی, منبع علم و حکمت ہمارا علی, مصطفیٰ کی ولایت ہمارا علی.